कामरान साहब, ब्रेक से पहले आप फरमा रहे थे कि जो हो चुका सो हो चुका, अब देखना ये है कि आगे कैसे चलना है। आप ही की पार्टी JUIF और मौलाना साहब और आपके साथी PMLN वो आज के दिन तक पीपल्स पार्टी पर इल्जाम लगा रहे हैं कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिली भगत कर ली है और वो बहुत सारा रिलीफ एस्टैब्लिशमेंट से हासिल कर रहे हैं। और पीपल्स पार्टी इल्जाम लगा रही है PMLN के ऊपर आज के दिन में कि PMLN में जो मुफाहमत और मुज़ाहमत चल रही है, एक शहबाज शरीफ का ग्रुप है जो एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर सब कुछ कर रहा है। तो ये तो आज के दिन तक ये सारी बातें दोहराई जा रही हैं, तो आप कैसे कह सकते हैं कि जो हो चुका सो हो चुका सर? देखिए ये आज के दिन, ये इल्ज़ाम आज के दिन तक जो है ना, ये एक दूसरे पे क्रॉस एलिगेशन आ रहे हैं ना, तो ये क्रॉस एलिगेशंस को आज दफन करते हैं। आज ये तय करते हैं कि आइंदा जो भी इलेक्शन होंगे फ्री और फेयर होंगे और उसमें इस्टेब्लिशमेंट की कोई मदद कोई पार्टी हासिल नहीं करेगी और उसको हर चीज़ को जो है दस्तूर के दायरे में, उस जिन को भी दस्तूर के दायरे में हम बंद कर देंगे जो जिस जिन की मदद से जो है ना हम जो है ना अपने मामलात सीधे या उल्टे करते हैं और उसके बाद जो है ना उस मैंडेट को तस्लीम किया जाकर उसको 5 साल पूरे करने दिए जाएंगे। आज के बाद ये मामला दुरुस्त हो सकते हैं और यही दुरुस्ती का यही रास्ता है। अगर हम एक दूसरे के ऊपर जो है ना माजी के एलिगेशंस लेके चलेंगे तो माजी में हर शख्स जो है ना कोई भी शख्स वली अल्लाह नहीं रहा। हर शख्स के ऊपर कोई ना कोई एलिगेशन लग सकता है, मुझ पे भी लग सकता है, आप पे भी लग सकता है। छोड़िए माजी को, आइंदा हम अपनी आगे आकबत संवारने की जो है ना कोशिश करते हैं, आगे इस मुल्क की आकबत संवारने की कोशिश करते हैं, आगे इस अवाम की आकबत संवारने की कोशिश करते हैं। सर, हमारे सियासी जमातों और एक बेशतर लॉट है सियासतदानों की माजरत के साथ जिनका DNA ये बन चुका हुआ है कि हमने बाय हुक एंड क्रूक हमने इक़्तिदार तक पहुंचना है। वो इक़्तिदार की लालची हो चुके हुए हैं। आप कह रहे हैं कि वो इतने अच्छे हो जाएं कि वो खुद से ये नियत कर ले कि नहीं जी अब हमने कोई एस्टैब्लिशमेंट या किसी भी गैर कानूनी ताकत या गैर आनी ताकत की मदद नहीं लेनी, हमने फ्री एंड फेयर जीत के आना है। जीत गए तो बहुत अच्छी बात है, हार गए तो खामोशी से बैठ जाएंगे। आप इनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये तो इस तरह के लोग ही नहीं रहे। दुरुस्त नहीं, देखिए इंसान बुनियादी तौर पे अच्छा होता है, उसको जो है ना वो बाज़ औक़ात वो एनवायरनमेंट्स होते हैं जिसमें वो जो है ना वो ख़राबी पैदा होती है। इस एनवायरनमेंट को या तो वो खुद जिन्होंने वो एनवायरनमेंट क्रिएट किया है वो दुरुस्त कर दें, एक तरीका ये हो सकता है, या ये बाकी लोग सारे मिल के कह दें कि हम उस एनवायरनमेंट को जो है ना उससे जो है ना वो जान छुड़वाते हैं। अगर हमने तय कर लिया कि उस एनवायरनमेंट से जान छुड़ाना है और हमने अपना जो है ना रूल्स ऑफ द गेम तय कर लेनी है, तो जिस दिन आपने रूल्स ऑफ द गेम तय कर लिए और जिस दिन आपने ऑनेस्टी के साथ सारे मामलात आगे चलाए, माजी को कि तुम ऐसे थे, तुम्हारा वालिद ऐसा था, तुम्हारा दादा ऐसा था, तुमने ये किया था, तुमने वो किया था, वो हर एक पे कोई ना कोई एलिगेशन आएगा या लग सकता है, अगर झूठा हो या सच्चा हो। उसको छोड़ के आगे से आज की तारीख से शुरू करते हैं कि आज नया इलेक्शन या आ जाए अगले साल से करवा लेते हैं, इस तारीख से करवा लेते हैं, इतने साल बाद करवा लेते हैं और उसके बाद जो है ना ये मामलात को हम ये तय कर लेते हैं कि इसमें किसी की मुदाखलत नहीं आनी, तो शायद पाकिस्तान का भला हो जाए, वरना हम बहुत तेजी से तबाही के रास्ते पे। राइट, चले मैं कंक्लूडिंग रिमार्क्स लूंगा शहजाद साहब से, लेकिन एजाजुल हक साहब चूंकि आप खुद सियासतदान हैं, इलेक्शन लड़ते आ रहे हैं, जीतते भी आ रहे हैं, हारते भी आ रहे हैं, जो बात कामरान साहब कर रहे हैं ख्वाहिश तो बहुत अच्छी है, मेरा ख्याल है हम सब की यही ख्वाहिश होगी, कोई इससे इनकार नहीं कर सकता, लेकिन आप उसी कबीले का फर्द हैं, सियासी उस फ्रेटर्निटी का। आपको लगता है कि हमारी ये सियासी जमातें इतनी अच्छी, इतना हम इनके बारे में खुशगुमानी करें कि ये इस्टेब्लिशमेंट की कोई मदद नहीं चाहेंगी, ये कहेंगे नहीं, वो इस्टेब्लिशमेंट ऑफर करेगी भी तो ये रिजेक्ट कर देंगे? पाकिस्तान में जिस दिन ये हो जाएगा, मैं समझता हूँ कि एक इनकलाब की तरफ हम चले जाएंगे। तमाम जमातें या तो NRO की तलाश में रहती हैं या वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखती हैं। जिस दिन तमाम सियासी जमातें इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखना बंद कर देंगी तो मैं समझता हूँ हम आगे बढ़ सकेंगे। लेकिन मैं देखें, ये हुकूमतों का काम है। जो मैं बात कर रहा था, मैं ये कह रहा था कि मुझे एक कोई इशू बता दें जिस पे कि मौजूदा पिछले 3 सालों में कोई एक कौमी इशू बता दें कि जिस पे तमाम स्टेक होल्डर्स बैठ कर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज विद इन द पार्लियामेंट, आउटसाइड द पार्लियामेंट, जिस तरह के हम वो जो स्कूल पे अटैक हुआ था, उसके बाद आर्मी पब्लिक स्कूल पे जो अटैक हुआ था, उसके बाद जिस तरह साथ बैठकर एक मुत्तफ़िका एक्शन प्लान बनाया था, हर चीज़ के ऊपर इकट्ठे बैठना चाहिए। अब देखें, इलेक्शन के तरीक़ेकार पे तो कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। अभी भी वो चाहते हैं कि जो मर चुके हैं लोग उनके वोट हासिल कर लें, और अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम आ गया बीच में
جس سے کہ ہم گڑبڑ نہ کر سکیں تو مشکلات ہمارے لیے پیدا ہو جائیں گی. تو اگر یہ کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا, لیکن ایک پیج پر ہونا, اکٹھے بیٹھنا, قومی ایشوز کو ریزالو کرنا, میں سمجھتا ہوں جب سیکھ لیں گے سیاستدان تو میں سمجھتا ہوں پھر وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہٹ کر بھی سیاست کر لیں گے. رائٹ. تو شہزاد صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ چلیں ہم بینیفٹ آف ڈاؤٹ تو دے دیتے ہیں, جیسے کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر انسان چونکہ اس کی انسٹنکٹ اچھی ہوتی ہوگی, اس کو حالات یا کسی وجہ سے وہ برا انسان بن سکتا ہے, فطرت اچھی ہوگی, تو ہم بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہیں اپنی ان پولیٹیکل پارٹیز کو, پالیٹیشنز کو. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ان کے اندر سے وہ جو لالچ ہے اقتدار تک پہنچنے کا, جائز یا ناجائز طریقے سے, وہ لالچ ختم ہو جائے گا اور یہ مان لیں گے اس بات کو کہ ہم اگر 20 سال بھی اقتدار سے باہر رہنا پڑے, ہم باہر رہنا گزارا کر لیں گے, لیکن ہم 2 نمبر طریقے سے اقتدار میں نہیں آئیں گے؟ میرے پاس ایسا, اس کو اور آسان کر لیتے ہیں نا. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ ہے ہی گناہ کی پوٹلی, یہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, اس کو یہ بنیاد بنا لیتے ہیں اپنی آرگیومنٹ. صحیح ہے. لیکن اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ جب گناہ کا مرتکب میں پایا جاتا ہوں تو مجھے نہ پوچھو, وہ دعوت گناہ دینے والا یا والی جو ہے اس سے پوچھو کہ مجھے کیوں نفس پہ قابو نہیں رہتا. یعنی مسلمان کا تو, اور لیڈرشپ کا, اور جس نے فکر اور جس نے نمو اور ہمیں لے کے چلنا ہے آگے, ہمیں رستے دکھانے ہیں ہماری سیاسی لیڈرشپ نے, اور معاشرے کو تشکیل کرنا ہے اور اس کی فکر کو تشکیل دینا ہے, وہ اتنا کمزور نفس کا انسان ہے کہ وہ دعوت گناہ کوئی بھی دے اس پر چل پڑتا ہے یا چل پڑنے کا خطرہ رہتا ہے. تو میرا مطلب ہے کچھ نہ, سم تھنگ نیڈس ٹو کریکٹ سم ویئر. یہ کہیں نہ کہیں یہ آرگیومنٹ بیٹھ نہیں رہا, یہ میچ نہیں کرتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ فوج نہیں جاتی کسی کے پاس چل کے, لوگ خود فوج کے پاس جاتے ہیں. اور اس کی کوئی مثالیں پچھلے چند ہفتوں کے اندر ہمارے ہاں بات ہوئی ہے, ڈسکشن ہوئی ہے کہ کتنی دفعہ کون جا کے ملا اور کتنی دفعہ ملتے ہیں اور کیوں ملتے ہیں. نہ جائیں, اور بھائی وہ بیٹھے رہنے دو چیف آف آرمی اسٹاف کو دفتر میں, یا ڈی جی آئی ایس آئی کو اپنے دفتر میں, انتظار کرتے رہیں, کیونکہ وہ تو ہے ہی گناہ کی پوٹلی. آپ نہ جائیں. اور مثال کے طور پہ آپ کو زبردستی اگر گناہ اس کے بندوق کی نوک کے اوپر, یہاں پہ تو خون بہتا ہے, یہاں پہ تو حقوق و رسول کے لیے خون بہتا ہے. اگر آپ کے وہاں پہ بندوق کی نوک پہ کہا جاتا ہے تو آپ یار ایک شہادت دے دیں 2-4, کیا فرق پڑتا ہے؟ سیاست کے لیے شہادتیں دیتے ہیں یار, لیٹس ڈو اٹ. مارنے دو گولی اس کو, دیکھتے ہیں گولی مار کے کتنا آپ کو مجبور کرتا ہے کہ اچھا یار یہ اس طرح. اچھا پھر اس کے بعد تو انوائرمنٹ کو صاف کرنا, انوائرمنٹ گندا ہے, صاف کرنا آپ کا کام ہے. اس انوائرمنٹ کے اندر سے چھینٹے پڑے ہو, گند پڑا ہو, آپ بچا کے چلنا آپ کا کام ہے. آپ کپڑے اپنے گندے نہیں ہونے دیتے اگر آپ نفیس انسان ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں پہ آرگیومنٹ بیٹھ نہیں رہا, اس کو ہمیں دوبارہ سوچنا پڑے گا. میرا خیال ہے, میری اپنی ذاتی نظر میں, اگر میرے سیاستدان جو کہ میرے لیڈرز ہیں, اس معاشرے کے لیڈرز ہیں, اس ریاست کے لیڈر ہیں, اور حکومتیں بناتے اور چلاتے ہیں, اگر یہ اپنے آپ کو راست کر لیں تو کوئی مائی کا لال ان کو یہ اپنے نفس پہ قابو پا لیں. میں یہ آپ پہ چھوڑ دوں. چلے کامران صاحب, آخری 30 سیکنڈ پہ سر دیکھیں, ہم ایک لمحے کے لیے مان لیتے ہیں کہ جی اتنی دعوت گناہ دیتی ہے اسٹیبلشمنٹ. جی میں نے بھی یہی کہا تھا کہ یا تو دعوت گناہ دینے والے دعوت گناہ دینا بند کر دیں, یا ہم اپنے نفس پہ قابو پا لیں اور اکٹھی ہو کے ہم کچھ طے کر لیں. میرا بھی جو ہے نا سوال یہی تھا, یہی میں قوم کے سامنے رکھ رہا تھا. ان دعوت گناہ دینے والوں پہ شاید مجھے اتنا اعتماد نہیں ہے, مگر میں نے ساتھ یہی کہا تھا کہ ہم آپس میں بیٹھ کے ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے نا مرتب کر لیں کہ ہم نے آئندہ جو ہے نا کسی دعوت گناہ دینے والے کی دعوت کو ایکسیپٹ نہیں کرنا. بہت زبردست. اور میرے خیال بڑے عرصے کے بعد کسی پالیٹیشین نے اتنی فیئر سٹیٹمنٹ دے دی ہے الٹیمیٹلی کہ اگر دعوت گناہ آ بھی رہی ہے تو یہ گناہ کی طرف رجوع کرنے کا جواز نہیں ہو سکتا. دعوت گناہ دینے والا اپنی جگہ پہ غلط ہو سکتا ہے, لیکن جس نے اپنے نفس پہ قابو نہیں, سیاسی نفس پہ قابو نہیں پایا, اقتدار کے حرص پر مبنی نفس پہ قابو نہیں پایا, وہ بھی پھر شریک جرم ہوگا, وہ بری و ذمہ نہیں ہو سکتا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.